And welcome back. You're watching Business Lunch. यहाँ हम डिस्कस कर रहे हैं the social cost of outdoor media. वैसे तो ये बड़ा महंगा मीडियम है, ब्रांड साइड स्पेशली एसोसिएट कर पाएगी. किसी ने भी अगर सोचा कि एक बिलबोर्ड लगाना है तो उसको पता है कि क्या कुछ हो सकता है. लेकिन बहरहाल आई एम स्टिल रिमाइंडेड कि couple of years back I think we were in college और एक बहुत बड़ा सा बिलबोर्ड आया था. I think it was दो तलवार के पास आया था और उसके अंदर किसी ने अपने बिलवड के लिए लव डिक्लेयर किया था. एवरीवन वाज वेरी टच्ड. वो पता नहीं वो कौन साहब या कौन साहिबा थी, लेकिन बहरहाल हम सबको वो बिलबोर्ड याद है. जवाब साहब, ऐसी कोई रिक्वेस्ट कभी आपके पास आई? नहीं, ऐसी रिक्वेस्ट आई नहीं. और वो चीज से मुझे भी रिमाइंड हुआ जब आप मुझे वो टाइम बता रही हैं. और उस टाइम पे Valentine's Day was happened and I think this is one way of expressing. तो आप इससे अंदाजा लगा सकती हैं कि बिलबोर्ड जो है वो मोहब्बत के इजहार का भी तो जितने लोग ऐसा कुछ करना चाहते हैं जवाब साहब से कांटेक्ट कीजिए. इसके लिए एक स्पेशल अलग उन्होंने डेस्क डेवलप किया है. इसका नाम है सेंटिमेंट्स आउट एंड अबाउट. लेकिन बहरहाल एक कॉलर हमारे साथ है, आइए उनसे बात करते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम. कराची से डॉक्टर अनवर जहीर बात कर रहा हूँ. जी अनवर साहब, क्या कहेंगे? लेकिन जी बात यह है कि ये तो बिल्कुल आउटडोर एडवर्टाइजिंग हो या इंडोर, ये बड़ी स्पेसिफिक फील्ड है. अब तो लोग इसमें मास्टर्स करते हैं. हमारे यहाँ इसका एक इंस्टीट्यूशन होना चाहिए, हुकूमत की तरफ से बाकायदा एक इंस्टीट्यूट हो और एक पूरा डिपार्टमेंट होना चाहिए जो ये देखे कि जो इस बिजनेस से मुंसलिक हैं और जब वो कहीं पर बिल बोर्ड लगाना चाहते हैं तो उसकी ड्राइंग्स के साथ जो है उसकी सबमिशन होनी चाहिए कि एंगल आयरन जो उसके पर सपोर्ट होती है उस बिल बोर्ड की, उसकी क्या स्पेसिफिकेशन है, वो कितनी स्ट्रेस ले सकता है, जो बोर्ड है उसके ऊपर जो स्टील का शीट यूज किया जा रहा है उसकी क्या डायमेंशंस होंगी, क्या स्पेसिफिकेशन. बिल्कुल इसी तरह जैसे आप घर बनाते हैं तो आर्किटेक्चरल डिजाइनिंग होती है और उसके पेपर्स होते हैं और उसकी ड्राइंग्स होती हैं. अनवर साहब, उसके लिए तो जवाब साहब कह रहे हैं ना कि अब जो ये स्ट्रक्चर बनता है वो तो इंजीनियरिंग काउंसिल से अप्रूव्ड होता है, बाकायदा आर्किटेक्चर की तरह अप्रूव्ड आर्किटेक्ट इस पे काम कर रहे होते हैं. लेकिन मुझे ये बताएं फ्रॉम द सोशल एलिमेंट, क्या आपने कभी कोई ऐसा बिलबोर्ड देखा है जो आपके लिए काबिल एतराज हो? देखिए जी बात यह है, अगर मैं काबिल एतराज की बात करूं तो मुझे हंसी आती है कि अगर एक शेविंग क्रीम या अगर एक रेजर का इश्तहार है तो उसमें किसी फीमेल का क्या काम है. मुझे समझ में नहीं आता कि अगर फीमेल का तो नहीं, अगर उसमें किसी और मेल को दिखाया जाए, प्रमोशन दिखाई जाए कि वो उसको देखकर पसंद कर रहा है उसके शेव को या क्रीम को, तो ठीक है. लेकिन अगर एक लड़की उसके साथ खड़ी हुई है और शी इज एडमायरिंग तो वो मुझे नहीं समझ में आता. अच्छा जी अनवर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर दैट कॉमेंट. जवाब साहब, वैसे हमने बड़े कॉमेंट सुने. आई डोंट नो कि इट्स एन अर्बन लेजेंड और नॉट. कहा जाता था पिछले दिनों कतरीना कैफ का या किसी और खातून का उन्होंने जिक्र किया था कि बिलबोर्ड लगा था और उस जंक्चर पे उस वजह से बहुत सारे एक्सीडेंट्स हुए हैं. जी ये आप बात करनी है लाहौर लिबर्टी राउंड अबाउट की. और बेसिकली कतरीना क्या नाम बताया आपने? कतरीना कैफ का. कतरीना कैफ की कैंपेन थी अलकोज़ई टी की. और उस हवाले से डेफिनेटली वो चूंकि यहाँ पर आपको पता है कि इंडियन फिल्म एक्ट्रेसेस की फॉलोइंग बहुत ज्यादा है और कतरीना कैफ की फॉलोइंग बहुत शायद ज्यादा है. अच्छा. तो उस हवाले से एक्सीडेंट्स तो नहीं होते, असल में थोड़ा सा एग्जैजरेशन का भी है मामला. कि देखिए डेफिनेटली जो मैं आप कतरीना को डिफेंड कर रहे हैं या आउटडोर एडवर्टाइजिंग को, पहले ये बता दें. नहीं, कतरीना को तो मैं डिफेंड नहीं कर सकता. मैं आउटडोर एडवर्टाइजिंग को इसलिए से डिफेंड कर रहा हूँ कि देखिए बार बार यही बात बता रहा हूँ कि आउटडोर एडवर्टाइजर जो है उसका ताल्लुक उस पर लगे हुए किसी क्रिएटिव से नहीं होता. सही. चाहे उस पर कोई अच्छी बात लिखी जाए चाहे उस पर बुरी बात लिखी जाए, हाँ ये जरूर हम चाहते, यानी इसको हम अपने एंड पे इस तरह कवर करते हैं कोई ऐसी चीज, क्योंकि जब ये कोई चीज प्रिंट पे हम भेजते हैं तो हम उसको पहले खुद बगौर देखते जरूर हैं और उस पर अगर हमारा अपना कोई ऐसा कंसेंट आता है हम क्लाइंट को जरूर लिखते हैं, उनको बताते हैं कि ये चीज अगर इस तरह से लगेगी तो उस पर डेफिनेटली एतराजात लोगों के भी आएंगे. क्योंकि लोग डेफिनेटली देखिए ना, जिस चीज पे वो चीज लगी हुई है वो उसको कसूरवार ठहराते हैं. इसके अंदर क्रिएटिव एजेंसीज और आउटडोर जो एजेंसीज हैं, क्रिएटिव एजेंसीज हैं या ब्रांड्स हैं, उनको आई थिंक इसके ऊपर ज्यादा अपनी तवज्जो देनी चाहिए. ताकि लेकिन आपने जैसे शुरू में बात की सपोर्ट इंडस्ट्रीज की, देयर आर सो मेनी पीपल जो अब इस शोबे से मुंसलिक हैं. फ्लेक्स प्रिंटिंग्स होती हैं, कितने लोगों का रोजगार इससे चल रहा है. साथ ही साथ जो ऐसे इलाकों में घर हैं जो ज्यादा हो सकता है पॉश इलाके ना हो लेकिन अपनी प्रॉपर्टी को वो इस्तेमाल करना चाहते हैं साइड डेवलपमेंट में एंड दे आर अर्निंग रेंटल्स फॉर इट. तो ये तो इसके सोशल बेनिफिट्स हुए. बिल्कुल है. देखिए सोशल बेनिफिट्स में मैं आपको बात बताऊं कि एक आउटडोर एडवर्टाइजर जब एक बिलबोर्ड साइट लगाता है तो ऑन एवरेज 30 से 35 लोगों को
اس کا فائدہ ہوتا ہے، جس میں آپ کو جیسے میں نے بتایا کہ لیبر بھی ہے، اس میں ڈیزائنرز بھی ہیں جو کہ اس کا اسٹرکچر ڈیزائن کر رہے ہیں، اس کے علاوہ وہ لوہا، وہ آئرن بیچنے والا وہ ایک ریٹیلر یا وینڈر بھی ہے جو کہ اپنا لوہا بیچ رہا ہے، اس کے علاوہ اس کے اندر مختلف قسم کی جو چیزیں لگتی ہیں. اب چونکہ لائٹس کا زیادہ تعلق ہے، لائٹس تو پچھلے کوئی 3 سال سے بل بورڈز پہ نہیں ہے، اور اس سے پہلے کہ آپ جنریٹر بھی دیتے تھے. جی جنریٹر کی فیسلٹی ہم دے سکتے ہیں، اور میرا خیال دینی بھی چاہیے، کیونکہ دنیا کی ہر انڈسٹری کے اندر جو بھی سپورٹ، اگر آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری بند ہو رہی ہے اور اس کو لائٹ میسر نہیں ہے تو وہ اس انڈسٹری کے لیے بھی جنریٹر لگا رہا ہے. لیکن آپ کو ابھی ریسنٹلی جیسے ہم نے دیکھا، آئی ڈونٹ نو دا ٹیکنیکل ٹرمینالوجی فار اٹ، لیکن اب میرے خیال میں کئی بل بورڈز پہ یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ رات کے وقت اس پہ کوئی نیون ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ آپ کا جو پروڈکٹ ہے وہ چمکدار سرفیس پہ ہے. دیکھیے ضرورت ایجاد کی ماں ہے، اور یہاں میں یہی کہوں گا کہ یہ ڈسٹریکٹنگ اسپیشلی فار دا ٹریفک. دیکھیے ڈسٹریکشن میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے ٹریفک پہ آپ جائیں تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ٹریفک سائنز ہے جو رات کو گلو کرتے ہیں، ان پہ لائٹ نہیں دی جا سکتی. جب آپ نے بجلی کو بند کر دیا ہے تمام چیزوں کے لیے ہی، تو بل بورڈ تو بیسکلی پہلے سے ہی اس چیز کے زمرے میں آیا تھا، اس پہ لائٹ کٹ گئی تھی، جس کی وجہ سے بل بورڈ ایڈورٹائزرز کو بہت زیادہ نقصان ہوا، کیونکہ جو ایلومینیشن ہے وہی اس چیز کا حسن ہے. آپ ہانگ کانگ چلے جائیں، آپ ملیشیا چلے جائیں، آپ نیو یارک چلے جائیں، وہاں پر آپ کو یہ تو پھر بھی ہیلوجن لائٹس لگی ہوتی ہیں، وہاں پر تو نیون لائٹس لگی ہوتی ہیں جن کی ایلومینیشن بہت زیادہ ہائی پاورڈ ہوتی ہے. اب دیکھیے یہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ جب نیو یارک میں یہ کام ہو رہا ہے، جب ممبئی میں یہ کام ہو رہا ہے، جب دبئی میں ہو رہا ہے، جب ملیشیا میں ہو رہا ہے، تو وہاں نہیں ایکسیڈنٹس ہوتے یا وہاں اس چیز کی پرابلمز نہیں ہوتی؟ ڈیفینیٹلی نہیں ہوتی جس طرح سے یہاں پروجیکٹ کی جاتی ہیں. جہاں تک ریفلیکٹو کا تعلق ہے، ریفلیکٹو جو ہے وہ ایک آلٹرنیٹ ہے، کیونکہ لائٹس نہیں ہیں، اور کلائنٹس یہ چاہتے ہیں، کیونکہ دیکھیے نا آپ اس کو یو کانٹ ہیو کہ ہاف دا ٹائم اگر بل بورڈ پہ دن کے وقت چیز آپ کی نظر آ رہی ہے اور رات کو یعنی آدھو ہو گئی آپ کی ویزیبلٹی. بالکل. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں، آئیے ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. ہیلو جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام، میں خواجہ شاہد گاجی سے بول رہا ہوں. میں جی شاہد صاحب کیا کہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں آٹو ایڈورٹائزنگ تو اچھی چیز ہے، مگر یہ ہمارے ملک کے لیے بڑے ڈینجرس بھی ہے شہروں کے لیے، کیونکہ سائن بورڈ جو بڑے بڑے یہ لگا دیتے ہیں اپنے بلڈنگوں کے اوپر بہت ہائی لیول کے اوپر، اور ان کی فٹنگ ماشاءاللہ بہت کمزور ہوتی ہے، بارش میں یا تیز ہواؤں سے گر پڑتے ہیں، یہ وہ لوگوں کا جانی نقصان ہو جاتا ہے بعض جگہ. ویسے یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، تھینک یو فار ریزنگ اٹ ونس اگین. حالانکہ آپ نے کہا کہ اسٹرکچر اپرووڈ ہے، ہمارے یہاں تو بلڈنگز گر جاتی ہیں، تو پھر نہیں میں آپ کو اس کے اوپر بتاتا ہوں. دیکھیے لاسٹ ٹائم آپ کو بڑی چھوٹی سی ایگزامپل دوں گا. 2008 میں ایک سائیکلون آیا تھا جی، اور اس میں تقریباً کوئی 200 کے قریب ہلاکتیں ہوئی تھیں کراچی میں، جس کے اندر سے جو چیز جو اپروول میں آئی تھی وہ یہ تھی کہ صرف الیکٹریسٹی کے تار اور پولز اور پی ایم ٹیز کی ڈسٹرکشن سے کوئی 150 ہلاکتیں ہوئی تھیں، اور 4 ہلاکتیں یا 3 ہلاکتیں ہوئی تھیں جو کہ یہ کہا گیا تھا کہ یہ بیل بورڈ گرنے سے ہوئی ہیں، جو کہ پروف نہیں تھی یہ چیز. کیونکہ جب خدا نہ خواستہ جب طوفان آتا ہے تو کوئی چیز جب انسان کو لگتی ہے تو وہ یہ نہیں پتہ لگتا کہ یہ کھمبے کا ٹکڑا کے گرا ہے یا بیل بورڈ کا ٹکڑا کے گرا ہے یا کوئی شیٹ اڑ کے کسی کو لگ گئی ہے. مگر یہ کہ ڈیفینیٹلی چونکہ یہ لائم لائٹ میں بہت زیادہ ہے، جب کسی کو کچھ نہیں سمجھ میں آتا کہتا ہے جی آؤٹ ڈور. کے اگلے روز ہم نے دیکھا کہ ان کے کئی ٹکڑے مسنگ تھے، ان کے ٹکڑے مسنگ تھے، اور میں آپ کو وہیں پر لے کے آ رہا ہوں کہ اس واقعے کے بعد کراچی کے اندر میں اس معاملے میں کراچی کی لوکل گورنمنٹ، سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو ٹریبیوٹ پیش کروں گا کہ انہوں نے اس چیز کو صحیح معنوں میں جو ہے وہ سیریس لیا، اور اس حوالے سے جو انہوں نے پھر ان کی جو مختلف اتھارٹیز کی مختلف کمیٹیز بنی جنہوں نے اس چیز کو انشور کیا. ابھی آپ جو بات کری تھی مجھ سے شیٹیں اتری تھی، اس کا میں آپ کو بتاتا ہوں بہت اچھا بھی ایک انیشیٹو لیا ہے. جیسے ہی مانسون آیا ہے تو پرو ایکٹیولی سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے اس کے اندر انیشیٹو لے کے تمام بیل بورڈ سائٹس کی شیٹس کو اتار دیا، اور ان سے کہا کہ لوہے کی شیٹس کو اتار کے اس کی جگہ پلاسٹک کی یا فائبر کی یا جو فلیکس ہی ہم یوز کرتے ہیں اس کے ہم نے پینلز لگا دیے، تاکہ ان کیس اگر ہوا کا پریشر جو ہے وہ ایک ایکسپیکٹیشن یا خدا نہ خواستہ جو طوفان میں تبدیل ہوتا ہے اس سے زیادہ ہو جاتا ہے، تو بجائے اس کے کہ بیل بورڈ گرے، ہوا کے پریشر سے وہ اسکن نکل جائے گی اور ہوا پاس آن ہو جائے گی. یہ پرو ایکٹیو میجرز لیے گئے ہیں، اور آپ یہ دیکھیے کہ پچھلے سال یعنی 2008 کے بعد 2009 2010 میں اب اس وقت ہم کھڑے کوئی ایک کمپلینٹ جو ہے اس حوالے سے نہیں آئی. ابھی لاسٹ کراچی میں پچھلے دنوں وینڈ کا پریشر آیا، دیر از ناٹ اے سنگل بیل بورڈ سائٹ جس پہ کوئی کمپلینٹ. جو ہم دیکھ رہے تھے سائیکلون واز اس کا آن سیٹ تھا، آ سکتا تھا. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ فرام LG الیکٹرانکس، آئی بلیو اینڈ دے اسپیشلی وانٹ ٹو اسپیک ٹو یو. دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون ہے. ہیلو جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، عمران ذکی بات کر رہا ہوں. السلام علیکم عمران صاحب، کیا حال چال ہے آپ کے؟
अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ हम बात कर रहे हैं द सोशल कॉस्ट ऑफ आउटडोर एडवर्टाइजिंग के हवाले से। बीइंग अ ब्रांड साइड पर्सन, आप क्या समझते हैं? इज इट समथिंग जो बहुत जरूरी है ब्रांड्स के लिए, और आप अपने एंड से एथिक्स पे, चीजों पे कहाँ आपको लगता है कि दैट इज वेयर यू ड्रॉ द लाइन? टुडे जिस तरीके से आजकल का बिजनेस एक्सपैंड कर रहा है जी, जिस तरीके से मीडिया इतनी हाइप क्रिएट कर रहा है जी, हमें हर मुख्तलिफ मीडिया या हमें मुख्तलिफ मीडियम इस्तेमाल करने पड़ते हैं अपनी ब्रांड की प्रोपगेशन के लिए, सही, या अपनी ब्रांड की प्रमोशन करने के लिए। तो आउटडोर एडवर्टाइजमेंट उसमें से एक बहुत इम्पोर्टेंट और आजकल बहुत वाइटल एलिमेंट बनता चला बिल्कुल सही है। सेकेंडली, हमें बड़ी आसानी होती है हमें अपने ऐसे आउटडोर मीडिया इस्तेमाल करने की जहाँ पे हम समझते हैं कि जहाँ पे ट्रैफिक का फ्लो अच्छा हो, जो मार्केट के करीब हो, जो कस्टमर्स को या कंज्यूमर्स को अट्रैक्ट कर सकता हो, जी जी, हमारे उनके डिसीजंस के अंदर थोड़ा सा अच्छा कर सके। उस सिलसिले में आउटडोर को हम इस्तेमाल करते हैं बेहतर तरीके से। सेकेंडली, इमरान साहब, आपसे ये भी पूछना चाहूंगी कि थोड़ी देर पहले बात हो रही थी तो जवाद साहब ने तो बिल्कुल हाथ उठा लिए कि जी जो क्रिएटिव होता है बोर्ड पे वो ब्रांड साइड की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो जो कहते हैं हम लगा देते हैं ऊपर। तो जब आप डिसाइड कर रहे होते हैं कि क्या कैप्शन, क्या विजुअल जाना है, उसमें क्या सेंसिटिविटीज होती हैं आपकी? क्या आप सोचते हैं कि भाई लोगों को हो सकता है इस पे एतराज हो, ये चीज फ्लाई ना करे? उसमें थोड़ा हमें गाइड करें कि आप क्या चीज लेके चलते हैं आगे। बीइंग एट द एलजी, हमारा स्लोगन बड़ा आसान है जी, लाइव्स गुड। व्हेन वी से लाइव्स गुड, वी वांट टू एनरिच द पीपल लाइव्स विद आवर प्रोडक्ट्स। ठीक है, ठीक है। हमारी जो सबसे बड़ी जो ब्रांड की खुसूसियत है वो यही है कि हम अपनी इनोवेशंस के थ्रू, अपने स्टाइलिश डिजाइन के थ्रू हम लोगों को अपनी प्रोडक्ट से उनकी मेयार जिंदगी को बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल सही है इमरान साहब। बहुत बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग हियर ऑनलाइन विद अस। इस वक्त लेते एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं, आपकी कॉल्स लेते हैं। द नंबर इज 5371477 या फिर 5371485। कॉल कीजिए और हमें बताइए कि आउटडोर मीडिया आपके ख्याल में डिस्ट्रैक्शन है या अट्रैक्शन है? क्या आपको पता चलता है बचत के बारे में इसके बगैर? या हमारे यहाँ जो भी लेटेस्ट ट्रेंड है जैसे लॉन प्रिंट्स, खवातीन के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है बिलबोर्ड का आना। सो कम बैक टू अस एंड टेल अस अबाउट इट राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। एंड वेलकम बैक, यू वॉचिंग बिजनेस लंच। मैं हूं सिद्रा। यहाँ हम बात कर रहे हैं द कॉस्ट ऑफ आउटडोर एडवर्टाइजिंग, स्पेसिफिकली